बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर व आफियत आप लोग रहें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस एहतजाज को सामने रखते हुए इमरान खान साहब के ऊपर 2 मुकदमा दर्ज हो चुके हैं। पहला जो मुकदमा है वो तो थाना टेक्सला के अंदर दर्ज है, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान और जो मकामी रहनुमा हैं 300 के करीब उनको नामजद किया गया। मगर अभी से कुछ देर पहले जो दूसरा मुकदमा दर्ज हुआ है इमरान खान साहब के खिलाफ, वो फैसलाबाद में हुआ है और 45 कारकुन भी इसके अंदर नामजद किए गए हैं। कल की भरपूर शेलिंग खाने के बाद और भरपूर शेल मारने के बाद इस वक्त पीटीआई क्या कर रही है और पुलिस एहलकार क्या कर रहे हैं, ये बड़ी इंटरेस्टिंग एक दिलचस्प किस्म की मालूमात है, वो मैं आपको देती हूँ। तो जिससे आपको पता चलेगा कि ज़ोर ज़बरदस्ती से और मन मर्जी से किए जाने वाले कामों के अंदर कितना ज़्यादा फ़र्क होता है। कल से ऑनवर्ड आज तक बुरहान इंटरचेंज है, हज़ारा मोटरवे वाला रास्ता है और सवाबी की तरफ से जो लोग आए, कल से ऑनवर्ड उनके ऊपर जो है वो शेल फेंक के जा रहे हैं। इतने शेल फेंके गए हैं कि बड़े लोग थे जिनको शायद वापस चले जाना चाहिए था, बड़े ऐसे थे जिनकी तबीयत मुहाल हो जानी चाहिए थी, और बड़े लोग जो हैं वो ज़ख्मों से या थकन से चूर होकर उठने नहीं चाहिए थे। पीटीआई वाले इतने ज़्यादा शेल खाने के बाद इस वक्त रेस्ट एरियाज़ के अंदर मौजूद है, वहाँ पर बैठ के वो नाश्ता नोश फरमा रहे हैं और उनसे चंद गज के फासले के ऊपर जो है शेल बरस रहे हैं। शेल उधर बरसा रही है पुलिस, और जो पीटीआई के लोग हैं, कारकुनान हैं, उनके लीडर हैं, उनके मकामी लोग हैं, मकामी रहनुमा हैं, वो आलू के पराठे खा रहे हैं रेस्ट एरियाज़ में बैठ के। मतलब ये होता है कि अगर आप अपनी मर्जी से काम कर रहे हो तो दुनिया की कोई कुव्वत ना आपको हरा सकती है, ना आपको थका सकती है। आलू के पराठे चल रहे हैं, नान चने चल रहे हैं, ऑमलेट चल रहा है, चाय दूध पत्ती सब कुछ चल रहा है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, वो इस तरह से इस एहतजाज को एंजॉय करते हुए इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहे हैं। इनके बदले में, इनके मुकाबले में जो पुलिस एहलकार हैं वो क्या कर रहे हैं? पुलिस वालों को रोटी शोटी भी मिलती है सरकारी, पुलिस वालों को चलने फिरने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उनके पास सरकारी व्हीकल्स मौजूद होती हैं, हथियार होते हैं जिनके बगैर उनको तो थकना ही नहीं चाहिए। पुलिस वालों का ये हाल है कि बेशबहा ऐसी वीडियोस हमारे सामने आ रही हैं जिसमें थकन से चूर हैं, कुर्सियों पर बैठे हैं तो वहीं पर वो सो रहे हैं, वहीं पर ऊँग रहे हैं। ना उनके पास इस वक्त नाश्ता है, ना उनके पास कोई बंदा इस वक्त पहुंच रहा है। पुलिस वालों की हालत इस वक्त गैर है और मैं कहूँगी बड़ी पतली हालत है। ये वो लोग हैं जो 2-2 दिन से मुसलसल ऑनवर्ड ड्यूटियां कर रहे हैं, रातों को जाग रहे हैं, सारा दिन जो है वो शेल बरसाते हैं, पीटीआई के लोगों के साथ जो है वो हथियारों के साथ मुकाबला करते हैं। तो इन लोगों की हालत इतनी बदतरीन हो चुकी हुई है। ये वो वक्त था जब इमरान खान साहब ने कहा था कि आपको फैसला करना है। अब पुलिस ने खुद को पॉलिटिसाइज कर लिया। पुलिस जिसका काम है अमन अमान कायम रखना, कानून की बालादस्ती को बरकरार रखना, वो बेचारे अब पुलिस की वर्दियां पहन के हुक्मरानों के ज़ाती गुलामों की हैसियत से नौकरियां कर रहे हैं। पहनी उन्होंने पुलिस की वर्दी है, मगर ऑर्डर वो हुकूमत का सिर्फ उनकी बका के लिए मानते हैं। ये अपने लोगों के खिलाफ इन लोगों ने पुलिस वालों को खड़ा कर दिया, फोर्सेस को खड़ा कर दिया। हालांकि ये वर्दी के जो लोग हैं इनको दहशतगर्दों के खिलाफ खड़े होना चाहिए। वो केपीके के अंदर दहशतगर्द मौजूद हों, कच्चे के डाकू हों, वो कहीं पर भी दहशतगर्द मौजूद हों, उनके खिलाफ इन वर्दी वालों को खड़ा होना चाहिए। मगर ये पुलिस वालों का अपना फैसला है और उन्होंने सियासी जो इंतकाम है या सियासी जो रास्ता है उसको उन्होंने चुना है। उसके नतीजे में हमें नज़र आ रहा है कि पुलिस का मोराल कितना डाउन है। मैं इस वक्त आपके साथ एक ताज़ा मामला शेयर कर रही हूँ। उस्मान राना है, ये आज उर्दू के साथ मुंसलिक है, उनके रिपोर्टर हैं। उनका ये दावा है कि अटक पुलिस के लोगों के साथ, जो पुलिस के वर्कर्स थे, पुलिस वाले थे, उनके साथ उनकी बातचीत हुई। तो अटक के अंदर जो पुलिस इन लोगों ने खड़ी की थी, उनके मुताबिक उन्होंने उस्मान राना को बताया है कि हमारे तक ये इत्तला है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं, 2 से 2.5 लाख का जो काफिला, इतने बंदों का काफिला है, वो अली अमीन गंडापुर के साथ है। और इसके अलावा कुछ नामालूम किस्म की गोलियां हैं और जो कि बरसाई जाएंगी पुलिस वालों पर। जो आगे मैं बात करूंगी वो बड़ी आपको बहरत में मुब्तला कर देगी। और इन पुलिस वालों ने बताया कि जो नामालूम किस्म की गोलियां पुलिस वालों पे बरसाई जाएंगी, बरसाने वाले कौन होंगे ये नहीं पता, मगर जो पुलिस वाले मरेंगे उनका इल्ज़ाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों पर लगाया जाएगा। इस तरह से लाशें गिराई जाएंगी और वो जो पुलिस और उनके साथ कुछ और पुलिस वर्कर्स थे, एहलकार थे, वो सारे के सारे दुम दबा कर भाग गए। और उन्होंने ये बताया कि हम इसी वजह से जो अटक का हिस्सा था, ये अटक का बॉर्डर था, उसको हट के वहाँ से इसलिए आ गए क्योंकि हमारे तक इत्तला थी कि हम लोगों को जो है वो अटक के पुल पे मरवाया जाएगा और नाम जो है वो पीटीआई के लोगों पर लगाया जाएगा। उसके बाद
صورتحال یہ ہے کہ پاکستان تو ہے مگر جو پوری دنیا میں احتجاج ہو رہا ہے انٹرنیشنل میڈیا اس کو کس طرح سے کور کر رہا ہے۔ پاکستانی میڈیا جو ہے اس وقت مکمل طور پہ کنٹرول میں ہے۔ پاکستان میڈیا کو کہیں نہیں کہا جا رہا، نہ ان کو اتنی اجازت ہے، ان کو خاص انسٹرکشنز دی گئی ہیں کہ پی ٹی آئی کے اس مارچ کو یا احتجاج کو آپ لوگوں نے کور نہیں کرنا، اور اس کے اوپر پاکستانی میڈیا کام بھی کر رہا ہے۔ یہ نظر آتا ہے کہ پاکستان کا میڈیا کتنا آزاد ہے، آزادی اظہار رائے کا کتنا حق یہاں پر عوام یا میڈیا نمائندگان کو موجود ہے۔ لیکن جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ وہ ہے انٹرنیشنل میڈیا۔ انٹرنیشنل میڈیا جو اس وقت رپورٹ کر رہا ہے پاکستان کی صورتحال کو، وہ آپ کو صاف بتائے گا کہ حکومت کا رویہ کیا ہے اور عمران خان کو وہ کن حوالوں سے ان ہیڈ لائنز کے اندر لکھ رہے ہیں۔ بی بی سی آپ دیکھ لیجئے، آپ راؤٹرز کو دیکھ لیجئے، اے پی دیکھ لیجئے، وائس آف امریکہ کو دیکھ لیجئے، عرب نیوز کو دیکھ لیجئے، الجزیرہ کو دیکھ لیجئے، انڈیپینڈنٹ کو دیکھ لیجئے۔ یہ وہ انٹرنیشنل میڈیا ہے جن کی ہیڈ لائن میں صرف اتنا لکھا ہوا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی پہلے سے اعلان کردہ ریلی کو روکنے کے لیے حکومت نے دارالحکومت کو کنٹینر سے بلاک کر دیا۔ مطلب وہ بتا رہے ہیں کہ پہلے سے یہ اعلان شدہ ریلی تھی اور اس ریلی کو نکلنے سے روکنے کے لیے حکومت نے خود، یہ کام تو اپوزیشن کا ہوتا ہے مگر حکومت نے خود دارالحکومت کو کنٹینرز کے ساتھ بند کر دیا، مکمل طور پہ سیل کر دیا۔ یہ انٹرنیشنل میڈیا اس وقت رپورٹ کر رہا ہے۔ اور دنیا کے آپ بڑے ممالک کو دیکھ لیجئے، وہاں پر عمران خان صاحب کے حق کے اندر نعرے بازی ہو رہی ہے۔ قانونی جنگ کی جو بات بار بار حکومت کے لوگ کر رہے ہیں، عمران خان صاحب قانونی لحاظ سے جن کیسز کے اندر ان کو سزا تھی وہ ان سب کیسز سے نکل چکے ہیں، سب کیسز سے نکل چکے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ حکومت نے من مرضی سے جس دن ان کی ضمانت ہوئی توشہ خانہ کے اندر ان کو رہائی دی گئی، اسی دن عمران خان صاحب کے اوپر تھانہ نیو ٹاؤن کا ایک اور مقدمہ ڈال کے گرفتاری کر دی گئی۔ یہ حکومت اور اس کے چور قسم کے راستے ہیں جن کے ذریعے وہ عمران خان کو رہائی نہیں دینا چاہتے۔ مگر اگر آئینی، قانونی اور جمہوری لحاظ سے دیکھا جائے تو اس وقت عمران خان صاحب جو ہیں وہ ملزم نہیں ہیں، ان کے اوپر کوئی ایسا کیس نہیں ہے۔ یہ وہ کیسز ہیں جو مکمل تمام کیسز کے اندر سے رہائیاں ملنے کے بعد عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے وہ زور زبردستی سے یہ کیس ڈال دیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی والے یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ شیل جتنے بھی برساؤ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمیں 1 دن لگے 2 دن لگے، مگر عمران خان صاحب کی فائنل کال کو کامیاب کرنے کے لیے ہم ہر صورت اسلام آباد میں پہنچیں گے۔ آپ یہ دیکھیے کہ گاڑیوں کو آگ لگ رہی ہے، آگ لگانے والے کون ہیں یہ کوئی نہیں جانتا۔ پرزنر وینز کو آگ لگائی گئی ہے، کون ہے یہ کوئی نہیں جانتا۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ جو لوگ احتجاج کے لیے نکلے ہیں، حکومت کے پاس اب اس موقف میں کہیں زیادہ زیادہ مضبوط نظر آتے ہیں کہ جی یہ آگ لگانے والے اور یہ دائیں بائیں جو انتشار پھیلا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں۔ مگر جب اٹک پولیس کے لوگ یہ بات کر دیں کہ نامعلوم گولیاں آئیں گی اور وہ آ کر لوگوں کو ٹارگٹ کریں گی، پولیس والوں کو، اور نام پی ٹی آئی کے لوگوں پر لگا دیا جائے گا، تو اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اس پرامن احتجاج جس کے راستے میں ہزاروں کی تعداد میں کنٹینرز اور رکاوٹیں رکھی گئی ہیں، ان پرامن احتجاج کرنے والے لوگوں کے اوپر انتشار کا ایک ٹیگ لگا کر اسے ہمیشہ کی طرح اب کی بار بھی ایک دہشت گرد اور انتشار پسند جماعت یعنی تحریک انصاف کا ٹھپا لگایا جائے گا۔ لیکن آج ہر صورت ان کا پہنچنا ہے، آج نہیں تو کل صبح تک اسلام آباد کے اندر پی ٹی آئی کے لوگ موجود ہوں گے، اور یہ بار بار بات کی جا رہی ہے کہ حکومت کو سمجھداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور سنجیدہ نوعیت کے جو مذاکرات ہیں یا بات چیت کا جو پروسیس ہے اس کو آگے لے کر بڑھنا چاہیے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔